अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली क्लास हमारी कंप्लीट हुई थी रसूलुल्लाह सल्लम की पैदाइश पे और रसूलुल्लाह सल्लम के दादा ने आपका नाम रखा था। उसके बाद हम देखते हैं कि आपकी वालदा के बाद सबसे पहले जिसने दूध पिलाया आपको वो अबू लहब की लोंडी सुवैबा थी, जिनको अबू लहब ने आपकी पैदाइश की खबर सुन के अपनी उंगली के इशारे से आज़ाद कर दिया था। इस वक्त इसका अपना एक बच्चा भी साथ में था जो उसका दूध पी रहा था। उसका नाम मसरूह था, मीम सीन रा वा और हा, मसरूह। सुवैबा ने आपसे पहले हज़रत हमज़ा इब्न अब्दुल मुत्तलिब यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा को भी दूध पिलाया और रसूलुल्लाह सल्लम के बाद उन्होंने अबू सलमा बिन अब्दुल असद मखजूमी को भी दूध पिलाया जो कि उम्मी सलमा के हस्बैंड थे। ये तीनों आपके रज़ाई भाई होते हैं। अरब के जो शुरफा थे शरीफ ख़ानदान में रवायत था कि वो अपने बच्चों को बदवी औरतों के हवाले करते थे, यानी जो रेगिस्तान में औरतें रहती थीं उनका ख्याल था कि जंगल की जो खुली और आज़ाद आबो हवा है उसमें रहकर बच्चा तंदुरुस्त और मजबूत बड़ा होगा। और दूसरी वजह ये होती थी कि उनकी ज़बान जो थी वो ज़्यादा फसीह और फसाहत और बलागत वाली और वो थी उम्दा और प्योर होती थी, क्योंकि बदवी लोग जो थे उनकी ज़बान शेरों की बिनिस्बत ज़्यादा साफ, खालिस और वसी थी। फिर ऐसा हुआ कि आपकी रज़ात के सिलसिले में यानी आपको किस किस ने दूध पिलाया, रवायात में और भी नाम आते हैं। एक बुक है सीरा पे इंग्लिश में व्हेन द मून स्प्लिट, उसमें 5 नाम आते हैं, बरका, उम्मे ऐमन, आपकी वालदा सुवैबा और सादिया हलीमा। लेकिन जो आपकी तफसील के साथ सीरा की बुक में आती है रज़ात दूध पिलाना, वो सादिया हलीमा की रज़ात है और इब्न इसाक ने भी उसको बयान किया है उन्हीं की ज़बानी। वो कहते हैं कि हलीमा सादिया कहती हैं हम साल में 2 मरतबा मक्का आया करती थी। ज़ाहिर है मक्का वही औरतें आया करती थी जिनकी गोदों में बच्चे होते थे, तो वो मक्का से बच्चों को लेकर जाती, मक्का वाले बच्चे उनके हवाले कर देते और उसके बदले उनको अच्छी खासी रकम देते। तो ये दूध पिलाने के बाद जो टाइम होता था उसके बाद बच्चे को वापस कर देती थी। तो हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि वो साल हम ताइफ वालों के लिए बहुत सख्त था। रवायत में आता है कि आपकी पैदाइश वाला साल जो था वो मुश्किल था, कहत वाला साल था। आपकी पैदाइश से जो अगला साल था वो फरागी और हरियाली वाला साल था। अब ऐसा था कि इस साल जो थी चराए गायें नहीं रही थी, घास नहीं था, जानवर कमज़ोर हो चुके थे और हलीमा सादिया कहती है कि हमारे पास एक ही ऊँटनी थी, खुराक ना मिलने की वजह से बहुत दुबली पतली हो चुकी थी, उसका दूध बिल्कुल नहीं आ रहा था, जितनी कोशिश करें कह रहे हैं कि दूध ना होने के बराबर था। और एक गधी थी सवारी के लिए जिसके ऊपर आई कैरी उसकी भी
हड्डियां निकली हुई थी और रास्ते में उसका चलना बहुत ही महाल था, मुश्किल था। उनके शोहर जो है हारिस इब्ने उज़्ज़ा, जो बाद में मुसलमान हो गए थे। रवायत में आता है कि 10 औरतें आई थीं, और क्योंकि ये वो ज़माना था कि अ, सफ़र करते आते बड़ा टाइम लग जाता था, ख़ेमे साथ लेकर आते थे, तो मक्का के बाहर इन्होंने अपने ख़ेमे लगाए, और फिर ये लाइक जिस तरह खाना बदोश लोग होते हैं, फिर ये मक्का के घर-घर जाती, बच्चों को लेने के लिए पता करती किस घर में बच्चा पैदा हुआ है। तो सादिया फरमाती हैं कि यतीम बच्चों की तरफ उनकी तवज्जो इसलिए नहीं होती थी कि उन्हें पता था कि हमें मुआवज़ा नहीं मिलेगा, हमें अज अच्छी खासी रकम जवाब में नहीं मिलेगी, इसलिए जो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो वो ना लेती। तो कह रही हैं कि बाकी सब औरतों को बच्चे मिल गए और मुझे बच्चा नहीं मिला। अब ज़ाहिर है बच्चा देने वाले औरतों की सेहत को भी देखते होंगे कि उनकी सेहत किस तरह है, तो ये खुद कह रही है कि मेरा तो ऐसी हालत थी कि मेरे बच्चे के लिए दूध नहीं आता था, खाने को कुछ मिलता नहीं था। तो कह रही है कि मैंने अपने हस्बैंड से कहा, जो हारिस थे, कि सबको बच्चा मिल गया, मुझे नहीं मिला और एक बच्चा यतीम है। तो मैं ऐसा करती हूँ कि मैं वही बच्चा ले लेती हूँ जाके। तो ये हज़रत आमना के पास आती हैं, तो ऐसा है उनसे कहती हैं बच्चे का लेने का, तो हज़रत आमना उनको बच्चा दे देती है। तो अब ऐसा है कि ये कहती हैं कि दूध ना मिलने की वजह से मेरा बच्चा सारी रात रोता, जिसकी वजह से हम भी रात जाकर गुज़ारा करते थे। अब ऐसा है कि इसको जब आमना के पास आई, बच्चे को ले लिया। कहती हैं कि बच्चे को गोद में आना था कि हमारे हालात बदलना शुरू हो गए। सबसे पहले कह रही है मेरे पस्तानों में दूध उतर आया, मेरे अपने बच्चे ने भी खूब दूध पिया और साथ इस बच्चे ने भी। कहती है एक दिन पहले ऐसा था कि बच्चा भूख से रोता था, हम रात जाग कर गुजारते थे। फिर वो कहती है कि मेरे जो शौहर हैं वो ऊँटनी का दूध अ, धोने गए, तो उसके थनों में इतना दूध आया हुआ था, तो वो कहने लगे कि हलीमा तुम बहुत ही बाबरकत जान साथ लेकर आई हो। तो कह रही है अभी हम मक्का ही में थे, मक्का में नहीं निकले थे कि हमने वो बरकतें अपने यहाँ देखनी शुरू कर दी। अब चूँकि हालात जो बदले वो बच्चे की आमद से बदले थे, ये 2 चीज़ें तो सफ़र से पहले ही उनके साथ हो गई थी। जब सफ़र शुरू हुआ, तो कह रही मेरी सवारी में इतनी जान आई कि वो सबसे आगे कुव्वत के साथ चल रही थी। कह रही है जब कि हम आ रहे थे तो काफ़िला मेरी वज़ह से रुक-रुक के आ रहा था कि मेरी जो सवारी थी, वो चल नहीं पा रही थी और औरतें मुझे कोस रही थी कि तेरी वज़ह से हमारा सफ़र लंबा हो रहा है। तो के कह रही है कि अब जब जा रहे थे, तो मेरी सवारी को पकड़ना कह रही है मुश्किल हो गया, वो सबसे आगे-आगे जा रही थी और औरतें जो थी वो बड़े ताज्जुब से कहती थी कि हलीमा क्या ये वही सवारी है तो जिस पे तू सवार होकर आई थी? कह रही है कि जब वो इनका जो बनु साद कबीला ये ताइफ के करीब था। कहती जब वो अपने पहुँचे अपने जो उनका टाउन था, तो कह रही हमने बहुत बरकतें देखी। जब बच्चा 2 साल का हो गया तो जाने का वक़्त हुआ। सारी औरतें बच्चे को वापस करने गईं, लिहाज़ा मुझे भी जाना पड़ा, लेकिन मेरा दिल बच्चे को वापस करने का नहीं हो रहा था। तो कह रही है कि मैं गई और मैंने जाके बीबी आमना से कहा कि देखो तेरा बच्चा कितना अच्छा हो गया है, अगर इजाज़त दो तो मैं इसको 2 साल और रख लूँ। वो कहती मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन आमना ने इजाज़त दे दी। बाकी औरतें बच्चे वापस देने आईं और नए बच्चे लेकर गईं और कह रही है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आई, तो फिर एक वाक़या पेश हुआ। उस वाक़ये को शक सदर कहते हैं, अनस बिन मालिक भी हदीस की किताबों में ये वाक़या मशहूर है। हलीमा सादिया फरमाती हैं कि बच्चा बड़ा हुआ, बाहर बच्चों के साथ खेल रहा था
عمر میں اختلاف ہے کہ یہ شک صدر کا واقعہ کب پیش آیا۔ بہت سے مورخین کے مطابق آپ 4 سال کے تھے تو یہ بچے کے ساتھ واقعہ پیش آیا، اور کچھ کہتے ہیں کہ آپ 5 سال کے تھے تو آیا۔ وہ کہتی ہیں کہ ایک دن سب بچے باہر گئے کھیل رہے تھے کہ اچانک میرا بیٹا داخل ہوا اور کہا کہ اماں، محمد کو کسی نے قتل کر دیا ہے۔ پھر میں اور میرے شوہر نا گھبراہٹ کے مارے باہر گئے۔ آپ ٹھیک تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر خوف کے آثار تھے۔ پوچھنے پر بتایا 2 سفید کپڑوں والے بندے آئے اچانک کہیں سے۔ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب ایسا ان کا پہلے بیٹا بتا رہا ہے کہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کر دیا، اور جب حلیمہ رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتی ہیں تو پوچھتی ہیں تو پھر آپ بھی یہی کہتے ہیں کہ 2 سفید کپڑے والے آئے، انہوں نے میرا سینہ چاک کیا، انہوں نے میرا دل نکالا، ایک پیالی پانی کے یعنی پیالے یا تشت میں میرے دل کو رکھا، اس کو دھویا، اور دوبارہ دل کو واپس رکھ کے ہاتھ پھیرا تو میرا جو سینہ تھا وہ یعنی دوبارہ بند ہو گیا۔ اور آپ نے فرمایا، پھر بعد میں آپ فرماتے تھے کہ وہ 2 فرشتے جبرائیل اور میکائیل آئے تھے۔ یہ شک صدر جو ہے واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ہے۔ صحیح حدیث سے بھی ثابت ہے، کچھ کہتے ہیں یہ 5 بار واقعہ ہوا، لیکن 4 بار یعنی یہ حدیث سے ملتا ہے۔ ایک بار ہوا جب آپ 4 یا 5 سال کے تھے، جب آپ حلیمہ سعدیہ کے پاس تھے، اور ایک واقعہ دوسرا جب آپ 10 سال کے تھے، اور تیسرا واقعہ ہوا جب آپ کو نبوت ملی، نبوت سے پہلے، اور جو چوتھا واقعہ آتا ہے وہ معراج سے پہلے، جب آپ کو معراج کا سفر کرایا گیا۔ تو 4 دفعہ کا جو واقعہ ہے وہ تو ثابت ہے۔ تو جبرائیل یعنی ایسا کیوں ہوا تھا، کیا وزڈم تھی بیہائنڈ دس ایونٹ؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یہ شیطان کا حصہ تھا دل سے جو نکال دیا، کیونکہ آپ کو یعنی نبوت کے عہدے پہ فائز کرنا تھا۔ تو محدثین نے اس کے اوپر کمنٹری کی ہے، اور مختلف آرائیں کہتے ہیں کہ آپ کے دل کی جو پاکی تھی وہ ظاہری شکل میں دکھانی تھی لوگوں کو کہ لوگ یقین کریں کہ آپ کا دل مبارک جو ہے اس کو پاک رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے خاص انتظام کیا ہے۔ لیکن اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک کی عظمت کو لوگوں کے بٹھانے کے لیے یہ کیا۔ اللہ چاہتا تو اللہ تعالیٰ تو کن فیکون کا مالک ہے، اللہ کن کہہ دیتا تو تب بھی ایسا ہو سکتا تھا، یا پیدائشی طور پر بھی ہو سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو یہ دکھانا تھا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آخری کتاب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر نازل ہونا تھا، اور سینے کی پاکی کا جو انتظام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا۔ حلیمہ کے یہاں جب شک صدر کا واقعہ ہوا تو کہتے ہیں کہ وہ مہر نبوت لگی۔ کچھ سیرت نگار کہتے ہیں کہ نہیں، وہ آپ کی جو مہر نبوت تھی وہ آپ کی پیدائشی تھی۔ اور مہر نبوت کا ذکر جو ہے یہ پہلی جو الہامی کتابیں ہیں ان میں یہ اس کی شیپ جو ہے یہ ایپل کی طرح تھی، اور اب یا تو پیدائشی تھی یا آپ کو جو پہلا شک صدرہ کا واقعہ ہوا اس وقت آپ کی یہ لگی۔ تو اب ایسا ہے کہ یہ مہر کیوں لگائی گئی تھی، اس کے پیچھے کیا وزڈم تھی، کیا حکمت تھی؟ شانوں کے دونوں کندھوں کے شانوں کے درمیان آپ کی یہ مہر لگی ہوئی تھی۔ کہتے ہیں کہ جب قیمتی چیزوں کو بند کیا جاتا ہے تو اس کو پکا سیل کیا جاتا ہے، مہر لگائی جاتی ہے۔ تو آپ کے دل مبارک پر بھی خدائی مہر لگائی گئی کہ یہ دل جو ہے یہ شیطان کی پہنچ سے دور ہے، شیطان کے وسوسوں سے محفوظ ہے۔ اور احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ شیطان کو انسانوں کے دلوں تک رسائی حاصل ہے، یعنی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ شیطان انسان کے خون کے ساتھ گردش کرتا ہے، جب وہ دل کے پاس پہنچتا ہے تو دل میں وسوسے ڈالتا ہے، جب دماغ کے پاس پہنچتا ہے تو دماغ میں الٹے سیدھے خیالات ڈالتا ہے، اور سوئی کی نوک کی طرح جیسے سرنج ہوتی نا ایسے داخل کرتا ہے، گناہوں کا شوق ڈالتا ہے، اور یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ شیطان کو یہ ایکسس حاصل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ انبیاء کرام کو اس سے محفوظ رکھتے تھے۔ مختلف لوگ آپ کی مہر نبوت دیکھتے تھے۔ سلیمان فارسی کا بعد میں بھی واقعہ آئے گا
سیرہ ہی میں ہم پڑھیں گے کہ کس طرح وہ آپ کی مور نبوت ڈھونڈ رہے تھے۔ اب ایسا ہے کہ حلیمہ کو تو کچھ معلوم نہیں تھا کہ کیا ہوا۔ جب یہ واقعہ ہوا تو اس کو اندازہ ہو گیا کہ یہ بچہ غیر معمولی ہے، تو وہ ڈر گئی کہ میں اب بچے کو نا اس کی ماں کے حوالے کر کے آؤں۔ اور سیرت نگاروں نے بیان کیا کہ بی بی آمنہ نے اس سے پوچھا نا کہ کیوں لے کر آئی ہو، کیا شیطان کا کوئی ڈر تھا کسی وجہ سے؟ تو کہتے ہیں کہ حلیمہ سعدیہ نے کہا ہاں، تو تب آمنہ فرماتی ہیں کہ بچے کے حمل سے لے کے پیدائش تک جن تجربات اور کیفیات سے میں گزری ہوں، میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ یہ بچہ جو ہے شیطان کی پہنچ سے باہر ہے۔ اور جو مناظر ماں نے دیکھے وہ بتائے، اور پھر جو سعدیہ تھی اس نے بھی بتایا کہ اس طرح یہ واقعہ ہوا۔ اب جب آپ 4 سال کی آپ کی عمر تھی، اور 4 سال اور 6 ماہ، تو آپ کی والدہ کو شوق ہوا شوہر کی قبر پہ جا کے یعنی زیارت کروں، قبر سے آؤں۔ تو وہ مدینہ کے قریب تھی، تو وہ اپنے ساتھ اپنی جو ان کی لونڈی تھی برکہ ام ایمن، ان کو لیتی ہے ساتھ۔ دادا ابو مطلب بھی جاتے ہیں، اور جو ام ایمن ہے یہ زید بن حارثہ کی پھر یعنی وائف تھی، اسی سے ان کے بیٹے اسامہ بن زید جو ہے پیدا ہوئے تھے۔ اور روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جو چاہتا ہے کہ کسی جنتی عورت سے شادی کرے تو وہ ام ایمن سے کرے۔ تو پھر اسامہ بن زید جو تھے، زید بن حارث جو تھے، اسامہ بن زید ان کے بیٹے تھے، زید بن حارثہ نے ان سے نکاح کر لیا، اور یہ کافی عرصہ زندہ رہی، یعنی آپ کی وفات تک بھی زندہ رہی۔ تو ایسا ہے کہ جب آپ کی والدہ واپس آ رہی تھی، ساتھ میں عبد المطلب بھی ہیں، ام ایمن بھی ہیں، تو اب واپس آ رہے ہیں تو ابوا کے مقام پر آپ کی والدہ بیمار ہوئی اور وہیں پر ان کا انتقال ہوا۔ جب آپ اپنے دادا کی زیر پرورش آ گئے، جب آپ 6 سال کے ہوئے تو آپ کے یعنی ایسا ہے کہ جب آپ 6 سال کے ہوئے تو والدہ کا انتقال ہوا، دادا اور ام ایمن کے ساتھ آپ واپس آئے، دادا کی کفالت میں آپ آئے۔ دادا کے 10 بیٹے تھے اور 6 بیٹیاں تھیں۔ بہت سارے پوتے اور پوتیاں نواسیاں نواسے تھے، لیکن ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک خاص محبت تھی، لگاؤ تھا۔ آپ خانہ کعبہ کے مطاف میں دیوار کے ساتھ بیٹھتے، اور آپ کے جو بیٹے تھے آپ کے لیے جگہ بناتے، کیونکہ آپ سردار تھے تو چادر اور تکیہ لگاتے، تو احتراماً کوئی بھی وہاں پر نہیں بیٹھتا تھا۔ لیکن جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے کھیلتے ہوئے آتے تو آ کے آپ اپنے دادا کے نیکسٹ بیٹھ جاتے، تو ان کی اولاد منع کرتی کہ نہ آپ بیٹھے، تو لیکن آپ نے کبھی منع نہیں کرتے تھے، آپ ان کو کہتے تھے کہ نہیں، اس کو بیٹھنے دو۔ تو 2 سال بعد آپ کے جو دادا ابو مطلب آپ ان کے ساتھ 2 سال رہے۔ جب آپ 8 سال کے ہوئے تو آپ کے دادا کا انتقال ہو گیا۔ تو اب ایسا تھا کہ والد کے بعد ان کے جو جانشین تھے وہ ابو طالب آپ کے چچا ہوئے، تو اب آپ اپنے چچا ابو طالب کی کفالت میں آ گئے۔ اس سے لے کر بعد تک یعنی ابو طالب کی وفات تک آپ کو اپنے چچا کی پشت پناہی حاصل ہوئی۔ اب شروع میں تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ آپ کی اخلاق اتنا اعلیٰ تھا کہ آپ نبوت سے پہلے ہی صادق اور امین کے نام سے مشہور تھے۔ لیکن جب آپ کو نبوت ملی تو اس وقت ابو طالب کے لیے بھی ایک آزمائش بن گئی، کیونکہ پھر مکے کے سردار آ کے تنگ کرتے تھے۔ تو ایسا ہے کہ 10 سال ابو طالب کے ساتھ آپ کے گزرے۔ ابو طالب کے جو اپنے تھے 4 بیٹے تھے، بڑے بیٹے طالب تھے، یہ مسلمان نہیں ہوئے، تاریخ میں ان کا ذکر نہیں آتا، اور انہی سے ان کے والد کی کنیت ابو طالب تھی۔ باقی 3 بیٹے تھے، جعفر تیار جو جنگ موتا میں شہید ہوتے ہیں، اور عقیل تھے، اور پھر علی شیر خدا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہوتے ہیں۔
12 साल के करीब आपकी उम्र थी, तो हमारे यहाँ की तरह तालीम का रिवाज तो नहीं था। अ, अलबत्ता बच्चों को काम वगैरह सिखाए जाते थे। आपने बकरियाँ चराईं और आप फरमाते हैं कि कोई नबी ऐसा नहीं गुज़रा कि जिसने बकरियाँ ना चराई हों। यानी जो शेपर्ड गडरिया की जॉब होती है, हर नबी ने की है, क्योंकि बकरियों को सँभालना, इधर-उधर भागती हैं, मुश्किल होता है, और जो नबी बकरियों को सँभाल ले, वो अपनी कौम को भी सँभाल लेता है। तो सहाबा किराम ने आपसे पूछा था कि आपने भी, तो आपने फरमाया था हाँ, मैंने भी। और दूसरी चीज़, जो अरब के थे 2 सफ़र करते थे, यमन को और मुल्क शाम को, तो आप तिजारत के सिलसिले में अपने चचा के साथ सफ़र में आप गए। तो जब आप वहाँ पे पहुँचे बुसरा, ये शाम का है, शहर का नाम है। एक इराक में बसरा है, ये बुसरा है। वहाँ पर एक राहिब था, जुरजेस उसका नाम था, उसको बुहैरा कहते थे, और ये ज़्यादातर अपने कलीसिया में अंदर बंद रहता था, बाहर नहीं निकलता था। तो उसके गिरजे के पास पड़ाव था, क्योंकि जब ये सफ़र करते थे तो उनको तो बड़ा टाइम लगता था। रास्ते में पड़ाव आता था, रातें गुज़ारते, फिर काफ़िला आगे की तरफ चलता था। तो अबू तालिब का जो काफ़िला है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ है, तो वहाँ जो पड़ाव था उस गिरजे के पास, वहाँ रुके। तो अब ऐसा था कि जो मुशरिकीन मक्का जो थे, ये ईसाई तो नहीं थे कि ये गिरजे के अंदर जाते। तो अबू तालिब ने वहाँ पड़ाव डाला, तो कुरैश ने अजीबो-गरीब वाक़या देखा कि बुहैरा जो है बाहर आए। वो कभी बाहर निकल के नहीं आते थे कलीसिया से। तो वो आए तो ऐसा लग रहा था वो किसी को तलाश कर रहे हैं। तो वो सीधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और काफ़िले वालों से पूछते हैं कि इसका वली कौन है? आप देखें, वो ये नहीं पूछते कि इस बच्चे का बाप कौन है। बाप क्यों नहीं पूछ रहे हैं? क्योंकि कुरान में भी आयत 2 बार रिपीट हुई है कि यारिफून कमा यारिफून अब्नाकुम, कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। यानी उनकी किताबों में आखिरी नबी की निशानियाँ सब कुछ लिखा हुआ था। तो उनको पता था कि ये बच्चा यतीम पैदा होगा है। तो इसलिए पूछ रहे थे कि इसका वली कौन है? तो ये पहचानते थे। सीरत की किताबों में लिखा है कि जब आप हलीमा सादिया के पास थे, वहाँ भी एक यहूदी आया, तो उसने आपको पहचान लिया और अलामात शायद उसने देख ली होंगी। तो हलीमा हलीमा से पूछा कौन है, तो हलीमा डर गई, तो कहने लगी ये मेरा बेटा है, और अपने शोहर हारिस की तरफ इशारा करके कहती है ये इसका बाप है। तो कहते हैं कि वो ये कहता हुआ वहाँ से गया कि अगर ये बच्चा यतीम होता तो ये आखिरी नबी उस ज़माने होता। तो फिर ऐसा हुआ कि लोग उसने रवायत 2 आती हैं कि बुहैरा ने कहा कि इसको मुल्क शाम लेके नहीं जाना, कि इसको अगर पहचान लिया गया तो इस बच्चे की जान के लिए खतरा होगा। तो आपके चचा ने आपको वापस मक्का भेज दिया। तो अब ऐसा है कि ये दो रवायत आती हैं इस तरह। तो अब अगली क्लास हम इससे आगे शुरू करेंगे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।